आदाब, मैं हूं मुमताज़ आलम रिजवी और मैं जो एक सीरीज़ आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं कि हिंदुस्तान से अंबिया जो पैगंबर हैं उनका क्या रिश्ता इस सरजमीन से, भारत से, इंडिया से, हिंदुस्तान से। जी हाँ, हिंदुस्तान में तो अलग अलग तरह की बहसें होती रहती हैं और ये बहस भी बहुत ज़्यादा हो रही है कि कौन कौन अंबिया आए। जब से ये हिंदू मुस्लिम और इस किस्म की बहसें हो रही हैं और कौन सबसे पहले कहाँ किस सरजमीन पर आया, ये भी अपने आप में एक बहस है। क्या जो मुसलमान है हिंदुस्तान का वो पहले हिंदू था, कैसे कन्वर्ट हुआ, उसका ओरिजिन क्या था, ये तमाम बहसें जो हैं वो हो रही हैं। ऐसे में हमने कुछ किताबों के हवाले से कुछ तहकीक, कुछ रिसर्च आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश की है। एक बहुत ही मशहूर किताब है जो तफसीर इस्लाम, उसके हवाले से मैं आपकी खिदमत में वो रिसर्च पेश कर रहा हूँ। पहले आपने देखा कि अंबिया का ताल्लुक़ हमने बताया था क्या है, इस सरजमीन हिंद से। और अब मैं आज की इस सीरीज़ में बताऊंगा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, जिनके बारे में आप सुनते रहते होंगे कि वो हिंदुस्तान पे ही आए, वो सबसे पहले भारत पर ही आए थे। जन्नत से जब वो निकाले गए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, तो उन्हें आरजी जन्नत, और इसीलिए हिंदुस्तान को आरजी जन्नत भी कहा जाता है। आप देखिए कि हिंदुस्तान जैसा खूबसूरत देश पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा, जहाँ पे तीन तीन चार चार मौसम मौजूद हैं, जहाँ पे अलग अलग खित्ते में कहीं गर्मी है तो कहीं सर्दी है तो कहीं बारिश है, ये आपको मिलेगा। आप केरला वगैरह में जाइए तो बारिश आपको नज़र आएगी, आप कश्मीर में चले जाइए तो वहाँ बर्फ़ और ठंडक नज़र आएगी, आप राजस्थान के इलाके में चले जाइए तो वहाँ गर्मी नज़र आएगी। तो इस तरीके के जो मौसम है, दुआबा का आप देख लीजिए इलाका, तो ये तमाम चीज़ें हैं। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सरजमीन हिंद पर सबसे पहले आई, ये एक रिसर्च सामने आई है और ये इसमें कितनी सदाकत है वो मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। देखिए, ये कहा जा रहा है कि जो श्रीलंका में पोहे सरंदीप है, वहाँ पे एक बड़े पांव का निशान मौजूद है। आप जब भारत का नक्शा देखेंगे तो भारत के नक्शे के साथ एक छोटा सा टुकड़ा आपको नजर आता है, दरअसल वही श्रीलंका है। और श्रीलंका, आप जब रामायण पढ़ते हैं या रामायण की जब किस्सा सुनते हैं तो वहाँ पर भी आप देखते होंगे कि श्रीलंका का जो बादशाह था रावण, उसने सीता मैया का हरण किया और फिर राम गए फौज लेकर के और फिर उसको शिकस्त दी वगैरह वगैरह। तो यानी हिंदुस्तान और श्रीलंका का एक रिश्ता रहा है, तो और आज भी है। तो यहाँ पे एक निशान मौजूद है, पैर का निशान मौजूद है और वो बहुत बड़ा पैर है। मतलब ये कोई हमारे आप जैसा पैर नहीं है, बल्कि जो निशान है वो बहुत बड़ा है। तो ये जो पैर मौजूद है, इसको बहुत सारे मज़ाहिब के लोग बहुत ही मुक़द्दस मानते हैं कि ये बहुत ही मुक़द्दस है। और मुसलमानों और ईसाई इसे हज़रत आदम के पैर का निशान बताते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पैर का निशान है। बौद्ध मज़हब के जो पैरोकार हैं तो वो इसे गौतम बुद्ध के पाँव का निशान कहते हैं, और जो हिंदू हैं इसे शिव जी के पैर का निशान कहते हैं। यानी आप देखिए अलग अलग इसको निशान मानते हैं। ये अजीब व गरीब रवायात है, बिल्कुल बेबुनियाद भी नहीं है। इनकी कड़ियाँ हमें अरबों की तारीख में मिलती हैं। अहले अरब का दावा ये है कि हिंदुस्तान से उनका ताल्लुक़ सिर्फ चंद हज़ार बरसों का नहीं है, बल्कि अज़ली तौर पर ये जाहिर होता है कि बल्कि अज़ली तौर पर ये मुल्क उनका पिदरी वतन रहा है। यानी आप देखिए कि अभी बहस चल रही है कि मुग़ल आए, फिर कोई कह रहा है नहीं उससे पहले जो आए मोहम्मद बिन कासिम तक को जोड़ दिया जाता है। लेकिन इससे पहले भी हमने आपको बताया था कि 5000 साल पहले भी यहाँ पे अरबी ज़बान, जो दौरे युधिष्ठिर था उनके दौर में अरबी ज़बान का बड़ा बोलबाला था। और जो तिजारत थी यहाँ पे, मलमल जो हिंदुस्तान का था, जो छीट था, जो रुमाल वगैरह थे, वो अरब में बहुत मशहूर थे।
اور تو اس طریقے کے رشتے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت زمانے کا بہت پرانا رشتہ ہے. تو یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ باہر سے یہاں لوگ آ گئے اور بس گئے اس طریقے کے، تو یہ تاریخ دیکھیے حدیثوں اور تفسیروں میں جہاں حضرت آدم کے واقعات ہیں، متعدد روایات سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام جب آسمان کی جنت سے نکالے گئے تو ہندوستان کی عرضی جنت پر اتارے گئے، اور سرندیپ یعنی سری لنکا میں انہوں نے پہلا قدم رکھا، جس کا نشان اس کے پہاڑ پر موجود. تو یہ پہلا قدم جو ہے وہ سری لنکا پہ رکھا گیا. یہ ہندوستان یا سری لنکا کی تاریخ میں نہیں، بلکہ عربی کی جو تاریخ ہے وہاں سے یہ چیز ملتی ہے. ابن جریر، ابن ابی حاتم اور حاکم نے لکھا ہے کہ ہندوستان کی اس سرزمین کا نام جس میں حضرت آدم اترے وجنا ہے. اب دیکھیے ابھی بحث چل رہی ہے انڈیا کی، بھارت کی، ہندوستان کی. وجنا جو ہے اس کا پہلا نام بتاتے ہیں کہ جہاں پہ حضرت آدم اترے تھے. کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ وجنا دکھنا یا دکن ہے، جو جنوبی ہندوستان کے حصے کا مشہور نام ہے. اب دکن یعنی جس کو ہم دکشن کہتے ہیں، اور تو یہ جو ہے وجنا دکھنا یا دکن ہے، یہ مطلب اس کا بدلا ہوا روپ بتایا جا رہا ہے. اور اس کے بارے میں لکھتے ہیں کہ دیکھیے تاریخ تبری میں اس کی تفسیر ہے، اور تاریخ اسلام جو ذاکر حسین صاحب کے، اس میں بھی اس کا ذکر موجود ہے. اب ایک ثبوت تفسیر کی کتابوں سے ملاحظہ فرمائیں. ابن عباس نے فرمایا کہ آدم کا تنور ہند میں تھا. یہ واضح رہے کہ قرآن، انجیل اور توریت سے مبصرین کو یہ روشنی ابھی تک نہیں مل سکی کہ حضرت آدم دنیا کے کس خطے میں اتارے گئے. مندرجہ بالا روایات اور سری لنکا میں پاؤں کے نشان سے یہ اشارات ملے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی بعثت اس سرزمین میں ہو سکتی ہے. حالانکہ یہ روایات ضعیف قرار دی جاتی ہیں، لیکن یہ بات ضرور قابل غور ہے کہ دنیا کے کسی اور خطے کے بارے میں ایسا دعویٰ ہونے کی روایت بھی ہمیں نہیں ملتی. یعنی حضرت آدم علیہ السلام کے جو نشانات ہیں آپ دیکھیں، وہ صرف اور صرف اسی خطے میں ملتے ہیں. ایڈم نام بھی آپ دیکھیے کہ ایڈم جو ایک برج بھی ہے، تو وہ بھی ایک چیز ہے. پھر آپ یہ نشان جو پیر کے ہیں، اس طریقے کی چیزیں جو ہیں بہت ساری ایسی ہیں. اور ہندوستان تو ظاہر ہے کہ اسی لیے آپ دیکھیے کہ جیسا کہ میں نے کہا کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ ہمیں ہندوستان کے سرزمین سے جنت کی خوشبو آ رہی. اور اس کو مورخین نے جو عرب کے ہیں انہوں نے یہ لکھا کہ جو عرضی جنت ہے، عرضی جنت یعنی زمین پر جو جنت ہے وہ، یا عارضی کہہ لیں ہم، عرضی تو زمین یعنی عارضی ایک جو یہاں کے لیے کہہ لیں، وہ جو ہے بھارت ہے، ہندوستان ہے. تو یہ حضرت آدم علیہ السلام کے سلسلے میں یہ روایت ملتی ہے، اور اسی لیے لوگ جو ہے دعویٰ کرتے ہیں. تو اس میں اور کیا چیز ہے، اور ابھی ہم اس کے آگے بات کریں گے کہ حضرت نوح علیہ السلام کا، ان کا ہندوستان سے رشتہ کیا ہے، یہ ہم اگلی سٹوری میں آپ کو بتائیں گے. یہ بہرحال ایک تاریخ ہے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، اور اس سے ایک چیز تو کم از کم یہ ضرور ثابت ہوتی ہے کہ جو ہندوستان سے عرب ہوں یا اور جو ممالک ہیں، ان کا رشتہ جو ہے وہ بہت پرانا ہے، اور ہندوستان کی سرزمین بھی جو ہے وہ نئی نہیں ہے. تو ہندوستان کتنا عظیم ہے اس پر ہم روشنی ڈالیں گے. تو ہماری اگلی پیشکش ہوگی، اس کو ضرور آپ MMC نیوز انڈیا پر دیکھیے، اور ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے. اور اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آ رہا ہو کہ جس میں ہم تاریخ پیش کر رہے ہیں، تو آپ ضرور اسے شیئر اور سبسکرائب کیجیے. بہت بہت شکریہ.